बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 5 दिसंबर है, साल 2020। 3 आम खबरें आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। मरियम सफदर की गिरफ्तारी के हवाले से डॉक्टर फरदौस आचकावान ने एक बड़ी आम खबर दी है। राना सनाउल्लाह की वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से बदतमीजी और बद इखलाकी पूरी नून लीग को महंगी पड़ गई है और सानिया मॉडल टाउन केस के अंदर एक आम पेशरफ सामने आई है। इस पर आज की वीडियो में हम बात करेंगे। सानिया मॉडल टाउन का जिक्र मैं जब भी करता हूं अमूमन जज्बाती हो जाता हूं, चूंकि पाकिस्तान का ये एक ऐसा सानिया है जो शरीफ खानदान के चेहरे पर हमेशा कालक के तौर पर नुमाया रहेगा। और फिर यह है कि इसके अंदर रियासती जबर का इस्तेमाल किया गया। आज मैं शेर खाकान अब्बासी की एक स्टेटमेंट पढ़ रहा था। वो पंजाब पुलिस को कह रहे थे कि आप सीसीपीओ उमर शेख के जाती नौकर नहीं है, ना ही आप उस्मान बुजदार के जाती नौकर हैं और ना ही इमरान खान के, बल्कि आप रियासत पाकिस्तान के मुलाजम हो। लिहाजा आपने उस हुकूमत का कोई भी गैर आईनी गैर कानूनी जो है वो हुक्म नहीं मानना। मैं उस लम्हे सोच रहा था कि ये लोग कितने बेशर्म, बेहया, बददियानत, खाइन और करप्ट किस्म के लोग हैं कि जब लाहौर के अंदर अपने सियासी मुखालफिन के खिलाफ ये पंजाब पुलिस को इस्तेमाल कर रहे थे और पंजाब पुलिस की क्यादत उस वक्त एक नामी गिरामी जो है वो गुल्लू भट्ट नामी शख्स कर रहा था, जो अगरचे एक वाहियात किस्म का फजूल आदमी था, लेकिन वो क्यादत कर रहा था। तो उस वक्त 14 लोगों को दिन दिहाड़े कैमरों के सामने गोलियां मारकर शहीद किया गया, जिनमें 2 खवातीन थी और 700 लोगों को जख्मी किया गया। अब वो पूरी पुलिस फोर्स को इस्तेमाल करने वाला शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह, उनका भाई मरकज में बैठा हुआ नवाज शरीफ, पंजाब का आईजी सुखेरा, हमजा, शहबाज, ये सारा कुछ जो है एक प्लान के तहत अपने सियासी मुखालफिन को कुचलने का प्लान बनाया गया। आज जब इस तरह के लोग वो भाषण देते हैं पंजाब पुलिस को आइन और कानून की ताबेदारी करनी है, तो कितनी अजीब बात है। और फिर इससे अगला जो जुल्म हुआ है इस थाना के अंदर, वो ये हुआ है कि एफआईआर भी मकतूलों के खिलाफ काट दी और फिर एक जेआईटी बनाई गई जिसका मिनाजुल कुरान के लोगों ने बाइकाट किया और उस जेआईटी का मर्जी के साथ जो है वो रिजल्ट ले लिया गया। फिर एक धरना हुआ जिसके नतीजे के अंदर एफआईआर नई काटी गई, लेकिन नई जेआईटी तश्कील नहीं दी गई। और साथ ही एक बाकर नजफी कमीशन की रिपोर्ट आई और उस रिपोर्ट ने बताया कि ये पंजाब हुकूमत इस वाक़े के अंदर मुलव्वस है। जितना उसका दायरा कार था उसके मुताबिक वो रिपोर्ट बेहतरीन थी, लेकिन इस रियासत के इदारे इतने अपाज हैं, इतने जो है वो मैं समझता हूं झुके हुए हैं और उनके अंदर ये सकत नहीं है कि ये इस शरीफ माफिया को गर्दनों को दबोच सकते। वरना मैं समझता हूं ये जो मनी लॉन्ड्रिंग और दीगर केसेस हैं ये कुछ भी नहीं है। इनकी मौत के लिए फंदा शरीफ माफिया के लिए ये सारे मॉडल टाउन है। लेकिन फिर क्या होता है, चीफ जस्टिस की अदालत के अंदर बिस्मा वो बच्ची पहुंच जाती है और वहां पर पंजाब हुकूमत जो मौजूद है पीटीआई की, वो कहते हैं कि हम नई जेआईटी बना देते हैं। नई जेआईटी बनाएगी, उसने बयानात लेने शुरू किए और तमाम नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, राना सनाउल्लाह जब स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड होने लगी और 1-2 स्टेटमेंट्स रह गई, तो उसके बाद वहां पर किसी ने इशारा किया कि आप लाहौर हाईकोर्ट तशरीफ ले जाए। लाहौर हाईकोर्ट जो हमेशा शरीफों को जो है वो एक मैं समझता हूं रिलीफ देती है, और वहां पहुंचे एक सब इंस्पेक्टर, एक कांस्टेबल, उनको पहुंचाया गया कि ये जनाब जेआईटी नई जो है ये कानूनी नहीं है। अब 1 साल हो गया है, अब लोग धक्के खा रहे हैं, कार्रवाई केस की आगे नहीं बढ़ रही, किसी जज साहब को तौफीक नहीं मिल रही। कोई 1-2 मरतबा बेंच बनता है, टूट जाता है, और ये खेल है बेसिकली इस मुल्क के इदारों के खिलाफ, इस मुल्क की अवाम के खिलाफ, जो यहां पर 73 साल से ये सारे इदारे मिलकर जो है वो खेल रहे हैं। अब यहां पर कई लोग जो है वो अब यहां तक ये मामला पहुंचा है। अब ये 9 महीने के बाद दोबारा हमारे जो लाहौर हाईकोर्ट के मुअद्दद चीफ जस्टिस हैं, उनको ये मेहरबानी वो करने लगे सानिया मॉडल टाउन के लोगों पर, और उन्होंने इस नई जेआईटी की जो तश्कील रोक दी गई थी उसकी दरखास्त पर दोबारा जो है समाअत के लिए एक लार्जर 7 रुकनी बेंच बनाया। और ये लार्जर बेंच जो है चीफ जस्टिस का मोहम्मद कासम खान की सरबराही में 7 जजेस पर मुश्तमिल है और इस लार्जर बेंच की 7 दिसंबर को ये केस की समाअत करेगा दरखास्त की। और इसमें जस्टिस मोहम्मद अमीर, जस्टिस मलक शहजाद अहमद, जस्टिस आलिया नीलम साहिबा, जस्टिस सरफराज डोगर, जस्टिस असजद जावेद, जस्टिस फारूक हैदर शामिल है। तो ये लाहौर हाईकोर्ट ने सानिया मॉडल टाउन के हवाले से दूसरी जेआईटी तश्कील देने का नोटिफिकेशन मुअत्तल किया हुआ था।
اب یہ روکنا چاہیے نہیں روکنا چاہیے، اس پر ہمارا یہ معزز ہائی کورٹ جو روک کے بیٹھا ہوا ہے اس ثانیہ ماڈل ٹاؤن کو، یہ سماعت کرے گا اس درخواست کا، اور وہ کیس جو اصل ہے ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا وہ رکا ہوا ہے۔ اور جو لوگ ہیں اس عوامی تحریک کے، جب میری ان سے بات ہوئی تو وہ کہتے ہیں جی اس ملک کے اندر چونکہ انصاف نہیں مل رہا، اب ہمارے پاس ایک ہی راستہ ہے، یا تو ہم ٹکرا جائیں۔ لوگ چونکہ پوچھتے ہیں، میں نے پوچھا یہ ڈاکٹر طاہر القادری تو آج کل نظر نہیں آتے، تو وہ یہاں کیوں پہلے کی طرح دھرنے نہیں دیتے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جو شریف مافیا ہیں ان کو کوئی درپردہ بچا رہا ہے، اور وہ بچانے والے لوگ شاید وہی ہے جو نواز شریف کو بیرون ملک بھگانے والے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ اب ہم یا تو اداروں سے ٹکرائیں، تو اتنی ناسکت ہے، اور نہ ہم ملک کے مفاد کے اندر یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اداروں کے خلاف بغاوت کی جائے، لیکن اللہ تعالیٰ ضرور ان اداروں کے اندر چھپی ہوئی ان کالی بھیڑوں کو جو اس انصاف کے رستے میں جہاں بھی رکاوٹ ہیں، جنہوں نے شہباز شریف، رانا ثناء اللہ اور اس طرح کے گماشتوں کو بچایا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ان کو انشاءاللہ دنیا میں بھی بربادی کرے گا، اور ان کی شریف مافیا کے ساتھ ہی آخرت کے اندر بھی بربادی کرے گا۔ یہ دنیا نظارہ دیکھے گی، کیونکہ مظلوم جو ہے اس کی آنکھیں کسی کو نہیں چھوڑتی۔ بہرحال امید ہے ہمارے ملک کے ادارے اگر ابھی بھی تہیا کر لیں کہ ہم نے مظلوموں کو انصاف دینا ہے تو ان کو دینا چاہیے۔ میں جب بھی دیکھتا ہوں میں سمجھتا ہوں کہ جس دن ثانیہ ماڈل ٹاؤن اور اسی طرح ثانیہ بلدیہ ٹاؤن، اس طرح کے جو ثانیات ہیں، ان لوگوں کو انصاف ملے گا، اس دن عام آدمی سمجھے گا کہ اس ملک میں انصاف شروع ہو گیا، ورنہ یہ سارا ٹوپی ڈرامہ ہے۔ جو ہمارے عدالتوں کی آپ ججز کے ریمارکس دیکھیں وہ عجیب ہوں گے، حکومت، اپوزیشن، سارا یہ ایک نیا کھیل ہے۔ بہرحال میں اگلی خبر کی طرف بڑھتا ہوں، آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ اب رانا ثناء اللہ جو ہے یہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کے اندر بھی مرکزی ملزم ہے، جب پورا ہیڈ کر رہا تھا، ڈیزائن اس نے کیا ہوا تھا اور استعمال کر رہا تھا پنجاب پولیس کو۔ کل اس نے ایک فیصل آباد میں گفتگو کی ہے، اور وہ انتہائی بد اخلاقی اور بدتمیزی پر مبنی تھی۔ جو اس نے پرائم منسٹر عمران خان کے حوالے سے بات کی، اس نے کہا کہ عمران خان فضول گفتگو اس وقت کرتا ہے جس دن وہ چرس پیتا ہے، چرس جو ہے وہ روز نہیں پیتا، چرس اس دن پیتا ہے جس دن ہیروین نہیں ملتی، اور ہیروین بھی روز نہیں پیتا، اس دن پیتا ہے جس دن کوکین نہیں ملتی۔ اب اس پر جو پرائم منسٹر عمران خان کے فوکل پرسن ہے ڈیجیٹل میڈیا پر، ڈاکٹر ارسلان خالد، بڑے ایک دھیمے لہجے کے انسان ہیں، لیکن انہوں نے ان کو جواب دیا ہے جس نے پوری نون لیگ کو اور مریم کو بھی ذلیل کیا۔ اور میں سمجھتا ہوں اس لیول پر سیاست کو جانا نہیں چاہیے، لیکن یہ سمجھانا بھی تو چاہیے۔ اگر مریم خود اس طرح کے ایونٹس کی نگرانی کر رہی ہوں گی تو ہماری سیاست کس جگہ بد اخلاقی پر جا کر رکے گی؟ اب انہوں نے کہا کہ جناب یہ الفاظ مریم نواز نے ہی رانا صاحب کو کہے ہیں، اب مریم بی بی بس یہ بتا دیں کہ رانا ثناء کے آج کے بیان کو سچ مانے، یا جو کیپٹن صفدر کے حوالے سے ڈبل شفٹ کے بیان جو ہے وہ اس نے دیا تھا اس زمانے 1992 کے اندر، اس کو سچ مانے۔ اب 22 نومبر 1992 کے اندر یہ رانا ثناء اللہ پہلے پیپلز پارٹی میں ہوتا تھا، اور اسی طرح کی بدتمیزی والی باتیں یہ شریف خاندان کے حوالے سے بھی کیا کرتا تھا، اور اس طرح کے کئی اس کے جو سٹیٹمنٹس ہیں باقاعدہ تھانہ سٹی چنیوٹ کے اندر اس کے خلاف جو ہے 16 ایم پی او کے تحت 2396/92 مقدمہ اس زمانے کے اندر نون لیگ نے درج کروایا تھا، چونکہ مریم کے حوالے سے اور کیپٹن ریٹائر صفدر کے حوالے سے اس نے اس طرح کی باتیں کی تھی۔ تو فوکل پرسن کا کہنا یہ ہے کہ آپ اپنی بھی تدلیل نہ کروائیں، اور آپ سیاسی اختلاف کریں لیکن بدتمیزی مت کریں۔ اب میں اگلی بات آپ کو بتاتا ہوں کہ مریم صفدر جو ہے اس کی گرفتاری جو ہے وہ طے شدہ ہے۔ یہ بات میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، اور یہ آج میں نے نہیں بلکہ یہ آپاں فردوس آچک آوان نے خبر دی ہے۔ ایک تو انہوں نے آج سٹیٹمنٹ دی ایک موقع پر، انہوں نے کہا کہ آپ کو بہت بڑا سرپرائز ملے گا۔ اچھا، دوسری بات انہوں نے کی ہے کہ جب انہوں نے کہا کہ مریم روزانہ کہہ رہی ہے کہ حکومت گھر جا رہی ہے، تو مریم نواز ضمانت پر ہے اور وہ خود جیل جا رہی ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ مریم جو ہے جو چودھری شوگر ملز کیس بھی ہے اس کے اندر ضمانت پر ہے، اور اپنے باپ کی تیمارداری کے لیے آئی تھی۔ باپ جو ہے وہ لندن فرار، اور ابھی تک دیکھیے کسی انصاف کے ادارے کو یاد نہیں رہتا کہ ہم نے ان کو دوبارہ بلانا بھی ہے۔ اسی طرح نیب نے ان کو بلایا، اور جب پتھراؤ کیا اس کے بعد نیب کو یاد نہیں آیا کہ ہم نے مریم کو بلانا ہے، اور وہ بھی نہیں بلا رہے۔ مولانا فضل الرحمان نے ایک دفعہ تڑی لگائی کہ میں آؤں گا نیب میں تو دیکھ لیں گے، اس کو بھی نہیں بلایا۔ آخر یار نیب جو ہے کیوں اس طرح
अपना एक आईनी इदारा तदलील करवा रहा है। अब ये मरियम जो है, चूंकि देखें दो तरह की चीजें हैं, मैं आपको बता रहा हूं। एक तो ये कि जो लाहौर का जलसा होगा उसके बाद नून लीग और ये पीडीएम का इत्तेहाद लॉन्ग मार्च का ऐलान करेगा। लॉन्ग मार्च जो है यकीनी तौर पर वो इस्लामाबाद नहीं पहुंचने दिया जाएगा। ये हुकूमत की स्ट्रेटेजी होगी अगर इस तरह की अनाउंसमेंट होती है। और अगर लॉन्ग मार्च के अंदर लोग इस्लामाबाद में पहुंच जाते हैं तो ये बात यकीनी है, फिर उनको कंट्रोल करना मुश्किल हो जाता है। ये बात जो है वो कई दफा देखने में आई है, फिर उनसे मुज़ाकरात और कुछ लय दे करना पड़ता है। इसलिए हुकूमत की, पंजाब की और खैबर पख्तूनख्वा के साथ लिंक है, तो स्ट्रेटजी यही होगी कि इनको हमने लॉन्ग मार्च नहीं करने देना। और दूसरी बात यह है कि उस मौके पर जब लॉन्ग मार्च का ये ऐलान करें तो बाद लीडर जो है इनके सरकर्दा, उनको गिरफ्तार कर लिया जाए, नजरबंद कर दिया जाए। कई इसके अंदर जो है वो चीजें आपको देखने की आइंदा चंद हफ्तों में मिलेंगी। तो लेकिन अब ये जो वक्त है ये तो नहीं बताया इन्होंने कि कब गिरफ्तार हो रही है मरियम सफदर, लेकिन ये इशारा दे दिया आज, बल्कि वादे तौर पर कह दिया कि मरियम सफदर गिरफ्तार होंगी, चौधरी शुगर मिल्स में होंगी, या किसी बदअमनी के मामले पर, या कई एफआईआर चुके हैं। बहरहाल मरियम को मुनासिब मौके पर गिरफ्तार कर लिया जाएगा और ये ज्यादा दूर नहीं है, बल्कि इस जलसे से पहले या जलसे से बाद जब अनाउंसमेंट होगी तो मरियम, राणा सनाउल्लाह और ये जो चंद आपको फन्ने खां किस्म के चंद लोग नजर आ रहे हैं, ये आइंदा 2-3 हफ्ते में तमाम लोग गिरफ्तार होने जा रहे हैं। ये जो है वो शहर इक़्तिदार के अंदर भी बहुत आम खबरें हैं और लाहौर के अंदर भी ये खबरें ज़ेरे गर्दिश हैं। और आज जो है इस हवाले से डॉक्टर फरदौस आचक अवान ने भी बता दिया है, लेकिन टाइम किस केस के अंदर ये आप भी देखेंगे, मैं भी देखूंगा। अपने मेजबान साजिद गुंदल को नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।